अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्दुल्ला खोकर असलियत टीवी के प्लेटफॉर्म से आज दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और मेरा आज का मौजू जो है वो फिर थोड़ा सा पॉलिटिकल है और इसमें जो है वो पाकिस्तान के साबका एक वफाकी वज़ीर मुख्तलिफ शोबों के रहे हैं, मशहूर व मारूफ हैं, बहुत ज़्यादा बातचीत करते हैं, मीडिया पे आते हैं, साबका हुक्मरानों के और हुकूमत के तर्जुमान भी हैं। उन्होंने एक मरतबा फिर बड़े वाज़े और वाशगाफ अल्फाज में कौमी अदारों की मैं समझता हूँ तौहीन की है, तज़लील की है और उनको उन अदारों को जिन अदारों को आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, एक दफ़ा फिर उन्होंने उनके बारे में जो ज़बान इस्तेमाल की है वो ये है कि इनके मुंह को खून लगा हुआ। और ये कि कुछ जजेस और जर्नल्स बैठ के बंद कमरों में कौम की किस्मत का फैसला करते हैं और ये इस चीज़ों को अब रुक जाना चाहिए। मीडिया रेवोल्यूशनरी हो गया, गालिबन ये अल्फाज थे उनके जो उन्होंने इस्तेमाल किए। अजीज़ दोस्तों, साथियों, कोई भी मुल्क बग़ैर अपने सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार अदारों की मुशावरत के नहीं चल सकता। ये बात भी आज मैं आपके गोश्त गुजार कर दूँ। दुनिया का कोई मुल्क अपने सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार अदारों की मुशावरत और रहनुमाई के बगैर नहीं चल सकता। क्यों? इसलिए कि हम दुनिया भर में जब अपनी पॉलिसीज़ मुरतब करते हैं तो हम पॉलिसीज़ कब मुरतब कर सकते हैं अगर हमें ये इल्म ही ना हो कि हमारा दोस्त कौन और हमारा दुश्मन कौन, या कौन हमारे बारे में क्या राय रखता है, क्या अज़ाइम रखता है, तो हम क्या मतलब पॉलिसी बनाएंगे, कैसे बनाएंगे। ये वो अदारे हैं जो पूरी दुनिया में हमारे आँख का काम करते हैं, हमारे कान का काम करते हैं। ये हमारी आँखें, ये हमारे कान हैं, ये हमें बताते हैं कि ये मुल्क ये करने जा रहा है, ये मुल्क ये बात सोच रहा है, ये मुल्क ये प्लान कर रहा है, ये मुल्क दिल से हमारे साथ है, ये मुल्क दिल से हमारे साथ नहीं है, इसके साथ इस हद तक मामलात रखने, इस हद तक मामलात रखने। ये तो सब बिल्कुल, अगर अल्लाह ना करे हमारी आंखें नहीं है, क्या हम ड्राइविंग कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं ना। और जब हम उधर तक नहीं देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ हुक्मरान बन जाऊँ, वजीर आजम बन जाऊँ, मुझे क्या पता अमेरिका में क्या हो रहा है, मुझे क्या पता रशिया में क्या हो रहा है, मुझे क्या पता जर्मन में क्या हो रहा है, फ्रांस में क्या हो रहा है, इंडिया में क्या हो रहा है, इसराइल में क्या, मुझे तो कुछ भी नहीं पता। कौन आके मुझे बताएगा जी? सिक्योरिटी के जिम्मेदार अदारे आके आपको रिपोर्ट सबमिट करेंगे ना। आपको ऐसे ही तो नहीं नौजुबिल्लाह इल्हाम हो जाएगा, आपको कोई आके बता जाएगा दूसरी मखलूक नहीं। यही सिक्योरिटी के जिम्मेदार अदारे आपको बताते हैं। और मैं समझता हूँ जी बड़ा क्लियर कट, किसी को हक नहीं पहुँचता है तो हमारे रियासती अदारों के खिलाफ इस तरह की जबान इस्तेमाल करें कि इनके मुंह को खून लगाओ। अरे भाई, जब आप फॉर एग्जाम्पल दोस्त कहते हैं कि इनको लाने के लिए भी कुछ इस तरह की बातचीत हुई, तब तो ये बड़े खुश थे। आखिर तक एक पेज पे क्या कुछ नहीं इन्होंने किया, क्या कुछ इन्होंने नहीं बोला, तब इन्हें ये नजर नहीं आया कि इनके तो मुंह को खून लगा हुआ है और ये कि ये तो इन चीजों में मुदाखलत कर रहे हैं और ये मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। तो आप रोक देते ना भाई, आपने क्यों नहीं रोका 4 साल जब आप इक़्तिदार में बैठे थे। और मुझे तो आपके एक दोस्त का वो टॉक शो याद है जिसमें वो एक बूट ला के उन्होंने रख दिया। यार आप सियासतदान क्या लोग हो, बूट चाटना, लेट जाना, फलां गेट नंबर फलाने के चक्कर काटना। मैं जानबूझ के अवॉइड कर रहा हूँ वो खुली बातें, इशारतन गुफ्तगू कर रहा हूँ, लेकिन यही सियासतदान करते हैं, टॉक शोज में आके करते हैं। और इनकी जमात का एक बंदा बूट ला के रख के बैठा था, इसको चाट रहे हैं, लो इसको चाटो। तो ये गलत बात है, आपको इस तरह नहीं करना चाहिए, इतने दोगलेपन का सबूत नहीं देना चाहिए। अपनी हुकूमत के जाने का आपको इतना दर्द, इतनी तकलीफ है, किस कदर अजियत से आप लोग गुजर रहे हैं। अगर अफसोस 4 साल में आपने मुल्क के साथ क्या किया है वो नहीं आपके जहन में आता, इस कौम के साथ आपने क्या किया है वो आपके जहन में नहीं आता। हमें उम्मीदें थी, हम समझते थे कि आप किसी तीसरे को भी आजमा लेना चाहिए, किसी तीसरे को भी देख लेना चाहिए। यार कितनी बड़ी बड़ी बातें आप लोग करते थे, आप लोगों को याद नहीं है? हमें तो याद है ना, कैसी कैसी कैलकुलेशनें दिया करते थे असेंबली में खड़े होकर। रिकॉर्ड पे अक्सर चैनल्स उनकी वो कैलकुलेशन दिखाते रहते हैं। नहीं याद क्या किया आप लोगों ने? किसको पंजाब का वजीर आला बना दिया बताइए? उन्होंने कहा था हर 6 महीने के बाद
آپ چیف سیکرٹری اور آئی جی ان کو چینج کر دیتے تھے؟ کیوں؟ کون کہتا تھا آپ کو یہ تو بتائیے۔ اور اپنے وہ جو 4 بجٹ آپ لوگوں نے یا 3 بجٹ اسمبلی میں پیش کیے ہیں، ہر دفعہ آپ کا نیا وزیر خزانہ ہوتا تھا۔ یہ میں نے آپ کو کہا تھا؟ کس نے کہا تھا؟ بتائیں۔ آپ اپنے وزیر خزانہ بدل رہے تھے، آپ آئی جی اور چیف سیکرٹری بدل رہے تھے، وہ حکومت اس طرح چلتی ہے؟ کوئی قاعدہ کلیہ قانون آپ کو اپنے لیے نظر نہیں آ رہا تھا؟ نہیں، آپ ٹامک ٹوئیاں مار رہے تھے، آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ آپ نے لفظ حکومت سن رکھا تھا، لفظ اقتدار سن رکھا تھا، لیکن اس کی نزاکتیں کیا ہیں اس کا آپ کو کچھ بھی نہیں پتا۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ یہ جو آپ تڑا تڑ بول رہے ہیں نا، یہ آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑنا ہے۔ اللیگیلٹی ہوتی ہے بھائی۔ مناسب وقت تجربہ کار لوگ مناسب وقت کا انتظار کرتے ہیں، بڑبولیاں نہیں مارتے ہیں۔ آپ لوگوں کو کیا ہو گئے؟ کیوں آپ لوگوں کا اعتماد اداروں سے ہٹا رہے ہیں؟ آپ الیکشن بھی لڑ رہے ہیں اور ساتھ الیکشن کمیشن کو بدنام کرنے کی کوئی کسر بھی نہیں اٹھا رکھی۔ یہ اس سے ملا ہوا ہے، وہ اسے ہدایات لیتا ہے، وہ ادھر ہے، یہ ادھر ہے، فلاں ہے۔ بے معنی ہو رہی ہے۔ مسٹر ایکس وہاں پہنچ گیا، مسٹر وائی وہاں ارے ہمت ہے تو نام اٹھا لو۔ اگر کسی جج نے، کسی جرنل نے وقفے کے بعد کوئی بات چیت کی ہے، کوئی حکم جاری کی ہے، تو بھائی جان آپ نام اٹھا لیں، بتائیں قوم کو۔ اتنا میں ضرور جانتا ہوں، میری ایک بات، ایک کامن مین کی بات، ایک عام آدمی کی بات آپ ذہن نشین رکھ لیں۔ پاکستان ہے نا تو آپ سب لوگوں کی سیاست ہے۔ خدا نخواستہ پاکستان کو کچھ ہو گیا تو آپ لوگ کہاں ہو گے، یہ ذہن میں رکھ لو۔ اور کسی نہ کسی کو پاکستان کی سالمیت اور بقا کا تحفظ بہرحال کرنا ہی ہے۔ اگر ایک نالائق کے ہاتھ میں اس طرح آ گیا ہے تو پھر اس کو اگر وہ غلط استعمال کرنے جا رہا ہے تو اس کا ہاتھ پکڑنا چاہیے۔ اگر آپ اسی درخت کی اسی شاخ پر بیٹھے ہوئے اور اسی شاخ کو کاٹ رہے ہیں تو آپ تو نہیں پتا نا کہ اس کے کیا نقصانات ہوں گے۔ گرے گی تو قوم گرے گی نا، آپ گرو گے، قوم گرے گی۔ آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے، آپ اسے کاٹتے جا رہے ہو۔ اگر کوئی دانا، کوئی سمجھدار اس کو دیکھ رہا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں اور وہ آپ کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے تو کیا غلط کرتا ہے؟ ضرور پکڑنا چاہیے۔ اور ایک چیز آپ مجھے کہیں گے تو میں آئین کا آرٹیکل بھی بتا دوں گا، پہلے ملک ہے اور اس کے بعد کچھ اور ہے۔ شاید زیادہ بول گیا ہوں گا آج، یہ ضرور میں کہوں گا، ذہن میں رکھیے گا کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں۔ جو بھی غلط کرے گا، جہاں بھی غلط کرے گا، اس کی غلطی ڈسکس کروں گا۔ میں کوئی پاورفل آدمی تو نہیں ہوں، میں آپ لوگوں کو مجبور تو نہیں کر سکتا کہ آپ نے یہ کرنا ہے یا وہ کرنا ہے، فلانے کو ووٹ دینا، فلانے کو دینا، نہ میرا یہ کام ہے۔ میں نے تو جو سوچا، میں نے تو جو سمجھا، میں نے آپ کے آگے رکھ دیا۔ اور مجھے امید ہے کہ خدا را آپ لوگ بھی سوچئے، آپ لوگ بھی سمجھیے، اندھا دھند کسی کی تقلید مت کیجیے۔ سب سے پہلے ہمارا اللہ، اللہ کا رسول، ہمارا ایمان اور پھر پاکستان، ان کے بارے میں سوچیے۔ دعا کرتے ہیں اگر ہم وہ سکھ نہیں دیکھ پائے جو ہمیں ملنے چاہیے تھے ملک اور قوم کے حوالے سے، دین ایمان کے حوالے سے، ہمیں دعا ہے ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ تعالیٰ وہ سکھ عطا فرمائے، وہ علم عطا فرمائے، وہ نالج عطا فرمائے جس سے وہ سچے پکے مسلمان اور پاکستانی کہلائیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔